देर गए तक जागता रहा था। सुबह बेदार होकर ख्वाजा सैयद मोहम्मद को देखा, वो इबादत में मसरूफ़ थे। हरदेव ने लेटे लेटे उनसे पूछा, आप रात को बिल्कुल नहीं सोए? उन्होंने अपने हाथ की उंगली अपने होंठों पर रखी। वो समझा कि बात करने से मना करते हैं, इसीलिए वो चुप सा हो गया, मगर उनको देखता रहा। वो जाए नमाज पर आंखें बंद किए बैठे थे। उनकी ये हालत देखकर हरदेव के दिल की कैफियत भी बदलने लगी। उसके बाद ख्वाजा सैयद मोहम्मद नमाज पढ़ने में मशगूल हो गए। हरदेव देर गए तक उनको देखता रहा और जब नमाज के लिए झुकते तो झुके ही रहते। हरदेव को लगता था कि शायद वो अब झुके ही रहेंगे। उसके बाद वो जब अपना सर ज़मीन पर रखते तब भी इसी तरह बहुत देर लगाते थे। फिर ख्वाजा सैयद अहमद अपनी नमाज से फारिग होकर हरदेव की तरफ मुतवज्जे हुए। उनकी आंखें सुर्खी मैल हो रही थीं, चेहरे पर बड़ा नूर था, उनकी दाढ़ी मूछ न निकली थी और सर के बाल बहुत ही खूबसूरत और खमदार थे। उन्होंने हरदेव से मुखातिब होकर कहा, तुम क्या पूछना चाहते थे? हरदेव ने कहा, कोई ख़ास बात नहीं थी, फ़कत यही पूछना चाहता था, क्या आप रात भर जागते रहे? उन्होंने जवाब दिया, जब तक तुम जागते रहे मैं भी जागता रहा। तुम सोए तो मैं सो गया, मगर मैं सुबह की नमाज के वक्त उठ बैठा था। हरदेव ने कहा, अब तो सूरज बहुत ऊंचा हो गया है, आज सुबह की नमाज आपने बहुत देर में पढ़ी। उन्होंने कहा, सुबह की नमाज तो मैंने वक्त पर पढ़ी थी, उसके बाद मैंने इशराक की नमाज पढ़ी जो सूरज निकलते पढ़ी जाती है। हरदेव ने कहा, आप आंखें बंद किए बैठे थे और इसी हालत में आपने अपने हाथ की उंगली अपने होंठों पर रखी थी, मगर मैंने सुना है कि नमाज में ऐसा नहीं किया करते। ख्वाजा सैयद मोहम्मद ने कहा, वो नमाज न थी, मुराकबा था। मैंने कहा, मुराकबा किसे कहते हैं और वो क्या होता है? जवाब दिया, अरबी ज़बान में रकबा गर्दन को कहते हैं और मुराकबा गर्दन झुकाकर ख्याल में और दिल में खुदा की याद को कहते हैं। हरदेव ने कहा, हम हिंदू इसको समाधि कहते हैं। ख्वाजा सैयद मोहम्मद ने पूछा, समाधि में क्या होता है? हरदेव ने जवाब दिया, गीता में लिखा है कि हमारे अवतार श्री कृष्ण जी ने अपने चेले राजकुमार अर्जुन को खुदा की याद के चंद तरीके बताए थे जिसको समाधि कहते हैं। उसका तरीका यह है कि समाधि करने वाला सांस लेता है और उसमें ओम ओम कहता है और कुछ देर सांस रोके रखता है, फिर ओम कहकर सांस नाक से बाहर निकालता है। हरदेव की बात सुनकर ख्वाजा सैयद मोहम्मद ने कहा, हमारे मुराकबे भी इसी किस्म के हैं, हम भी सांस और ख्याल के अंदर अल्लाह का जिक्र करते हैं। उसके बाद सैयद मोहम्मद ने पूछा कि तुम्हारे श्री कृष्ण जी कब थे और कौन थे? हरदेव ने जवाब दिया, वो हज़ारों बरस पहले आए थे, मगर ठीक ठीक मुद्दत मालूम नहीं। वो मिथ्रा में पैदा हुए थे। उनके मामू कंस मिथ्रा का राजा था। राजा कंस की बहन देवी की कृष्ण जी की माँ थी। राजा कंस से नजूमियों ने कहा था कि तेरा कातिल तेरी बहन का बेटा होगा, और यूं जब राजा कंस की बहन देवकी के घर कोई बच्चा पैदा होता तो कंस उसको मार डालता। मगर जब श्री कृष्ण पैदा हुए तो बरसात का मौसम था। भादु के महीने की 8वीं तारीख थी। बादल छाए हुए थे और बारिश हो रही थी। आधी रात के वक्त श्री कृष्ण जी पैदा हुए तो उनकी वालदा ने अपने खावन से कहा, यह बच्चा बहुत प्यारी सूरत का है, सवेरे मेरा भाई इसको भी मार डालेगा, इसीलिए तुम इसको जमुना दरिया के पार गोकल के पास ले जाओ। वहाँ एक औरत जसोदा नाम की रहती है, वो मेरे पास आया करती है। मैंने उससे वादा लिया था कि अब के बार मेरे यहाँ बच्चा पैदा हुआ तो मैं तेरे पास उसे भेज दूंगी, उसकी परवरिश तूने करनी है। कृष्ण जी के वालिद बच्चे को गोद में लेकर बाहर निकले।
بادل گرج رہے تھے، بجلی چمک رہی تھی اور پہرے دار پڑے سو رہے تھے۔ وہ بچے کو اٹھائے دریا پر گئے اور اسی حالت میں دریا پار جا کر جسودا کو جگایا اور اس بچے کو دے دیا۔ خدائی قدرت، جسودا کے ہاں بھی اسی دن لڑکی پیدا ہوئی تھی۔ اس نے روتے ہوئے وہ بچی کرشن جی کے والد داس دیو کو دے دی۔ راجہ کنس چونکہ نجومیوں نے کہا تھا کہ اس کا قاتل داس دیو کا لڑکا ہوگا، اسی لیے وہ لڑکی کو نہیں مارے گا۔ داس دیو لڑکی کو لے کر اپنی بیوی کے پاس آیا اور لڑکی کو اس کی گود میں لٹا دیا۔ صبح کو راجہ کنس کو معلوم ہوا کہ اس کی بہن کے گھر لڑکی پیدا ہوئی ہے، تو وہ خود بہن کے پاس آیا۔ اس کو نجومیوں نے بتا رکھا تھا کہ اس رات اس کا قاتل پیدا ہونے والا تھا، اسی لیے اسے شبہ تھا کہ لڑکی کی خبر جھوٹی تھی۔ تو اس نے جب بہن کے ہاں لڑکی کو دیکھا تو پریشان ہو گیا، اور پھر اس نے درباری نجومیوں کو بلایا اور کہا، تم تو کہتے تھے کہ لڑکا پیدا ہوگا، مگر یہ تو بچی ہے۔ نجومیوں نے کہا، ہمارا حساب غلط نہیں ہو سکتا، ہم دوبارہ دیکھتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے اپنے نجوم کا حساب راجہ کے سامنے کیا اور کہا، حساب پھر لڑکا ہی معلوم ہوتا ہے، اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں جانتے۔ یہ سن کر راجہ کنس کو غصہ آیا اور اس نے آگے بڑھ کر بہن کی گود سے لڑکی چھین لی اور اس معصومہ کے دونوں پاؤں سے پکڑ کر اسے اوپر اٹھایا اور زوردار چکر دے کر زمین پر دے مارا۔ لڑکی بیچاری کا سر پاش پاش ہو گیا اور گرتے ہی مر گئی۔ اس کے بعد راجہ کنس نے کہا، یہ لڑکی تھی، مگر میرے دل کا خطرہ اور وہم دور ہو گیا۔ کرشن جی جسودا کی گود میں پلتے رہے یہاں تک کہ وہ بڑے ہو گئے، تو گوپوں کی جماعت ساتھ لے کر اپنے ماموں پر حملہ کیا۔ کرشن جی کے ہاتھوں سے راجہ کنس مارا گیا اور وہ خود متھرا کے راجہ بن گئے۔ اس کے بعد کنس کی بیوی کے بھائی راجہ جراسندھا نے اپنے بہنوئی کا بدلہ لینے کے لیے متھرا پر حملہ کیا۔ جراسندھا بہت بڑا راجہ تھا، اس کی حکومت اودھ میں تھی۔ کرشن جی کو کبھی فتح ہوتی تھی اور کبھی شکست، اسی طرح بہت سی لڑائیاں ہوتی رہیں۔ آخر کار راجہ یدھشٹر کے بھائی راج کمار بھیم اور راج کمار ارجن کے ساتھ کرشن جی بھیس بدل کر جراسندھا کی ریاست میں گئے۔ راج کمار بھیم کی جراسندھا سے کشتی ہوئی جس میں بھیم نے جراسندھا کو مار ڈالا۔ اس کے بعد ہندوستان کی وہ مشہور لڑائی ہوئی جس کو مہا بھارت کہتے ہیں۔ مہا بھارت کی لڑائی کے وقت کرشن جی نے اپنے چیلے ارجن کے سامنے جو تقریریں کی ان کو ایک کتاب میں جمع کیا گیا ہے جس کا نام گیتا ہے۔ گیتا ہم ہندوؤں میں مقدس کتاب سمجھی جاتی ہے۔ خواجہ سید محمد نے پورے اطمینان سے ہر دیو کی بات سنی، کیونکہ یہ ان کے مرشد کا حکم تھا۔ انہیں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی سرکار نے کہا تھا کہ ہر دیو اور خواجہ سید محمد ایک دوسرے سے اپنے احوال بیان کریں۔ خواجہ سید محمد نے ہر دیو کی بات سن کر پوچھا، دیو تم نے ابھی کہا تھا کہ تم کرشن جی کو اوتار مانتے ہو، یہ اوتار کسے کہتے ہیں؟ ہر دیو نے جواب دیا، ہندو کا عقیدہ یہ ہے کہ جب دنیا میں کوئی خرابی پیدا ہوتی ہے تو خدا کسی انسان یا حیوان کی شکل میں ظاہر ہو کر ان خرابیوں کی اصلاح کر دیتا ہے۔ ایسے میں ہندو کرشن جی کو مانتے ہیں کہ خدا کی ذات نے ان کے اندر حلول کیا تھا۔ خواجہ سید محمد نے کہا، ہندو لوگ خدا کو ایک مانتے ہیں یا نہیں؟ ہر دیو نے جواب دیا، وہ خدا کو ایک ہی مانتے ہیں، البتہ صفات کی نسبت سے ان کے آپس میں اختلافات ہیں۔ ہندو کی آسمانی کتاب وید میں لکھا ہے کہ ایک ہی خدا ہے، دوسرا نہیں ہے، مگر ہندو کی کتاب کے برعکس ایک جماعت کہتی ہے خدا سگن ساکار ہے، یعنی خدا میں صفات بھی ہیں اور خدا کی شکل بھی ہے۔ دوسرا گروہ کہتا ہے خدا نرگن نراکار ہے، یعنی نہ خدا میں صفات ہیں نہ اس کی کوئی شکل ہے۔ ہندو کہتے ہیں کہ خدا کی صفات پیدائش و پرورش، ہلاکت یعنی ستوگن اور جوگن تموگن ایک وجود میں جمع تھیں جس کو شیو جی کہتے ہیں۔ اسی طرح جتنی دیویاں اور دیوتا ہیں
उनमें किसी न किसी सिफत या शक्ति या ताकत का ज़हूर मानते हैं। जैसे दौलत देने की ताकत हमें लक्ष्मी देवी में मानते हैं, मींह बरसाने की शक्ति इंद्र देवता में मानते हैं, इल्म देने की ताकत गणेश देवता में मानते हैं। इसीलिए हिंदू की किताबें गणेश के नाम से शुरू होती हैं और किताब शुरू होने से पहले हम श्री गणेश लिखते हैं, जैसे आप लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखते हैं। ख्वाजा सैयद मोहम्मद ने पूछा, असल में हिंदू लोग कितने देवताओं और देवियों को मानते हैं? हरदेव ने कहा, मुझे ज़्यादा तो मालूम नहीं, मगर सुना है ऐसे करोड़ों देवता और देवियां मानते हैं। इस पर ख्वाजा सैयद मोहम्मद ने कहा, जब खुदा ने तमाम सिफात करोड़ों देवता और देवियाओं को बांट दिए हैं तो खुद उसके अख्तियार में क्या चीज़ बाकी रही है? हरदेव ने कहा, मैं इसका जवाब नहीं दे सकता क्योंकि मुझे अपने मज़हब की बहुत कम मालूमात हैं। ख्वाजा सैयद मोहम्मद ने पूछा, मेरे हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया सरकार ने हुक्म दिया था कि मैं तुमको अपने मुसलमान बुज़ुर्गों के हालात सुनाऊं और तुम मुझको हिंदू बुज़ुर्गों के हालात सुनाओ। इसीलिए ही मैं ये सब पूछ रहा हूँ। क्या तुम मुझे बताना पसंद करोगे कि हिंदू में जो फ़ुकरा होते हैं, क्या वो भी हिंदू में देवी देवता समझे जाते हैं? हरदेव ने कहा, इस बाबत भी मैं बहुत कम जानता हूँ। अलबत्ता ये मालूम है कि हम लोग अपने पीरों को गुरु कहते हैं और वो साधु और संत भी कहलाते हैं। वो दुनियादारी से अलग रहते हैं, रुपए पैसे को हाथ नहीं लगाते, शादी ब्याह नहीं करते, अपने चेलों को खुदा की याद की तरीके बताते हैं, गुनाह की बातों से उन्हें रोकते हैं, उनसे दुआ लेने के लिए हम उनकी सेवा करते हैं। अभी उनकी ये बातें ख़त्म भी ना हो पाई थी कि हज़रत साहब के खादिम ख्वाजा मुबश्शिर आए और उन्होंने कहा, तुम दोनों को हज़रत याद फरमाते हैं। ये सुनते ही वो दोनों कपड़े दुरुस्त करते हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया सरकार की खिदमत में हाजिर हो गए। मजलिस में बहुत लोग जमा थे और हज़रत के मुरीद ख़ास और खलीफा हज़रत नसीरुद्दीन चिराग देहलवी रहमतुल्लाह अलैह भी बैठे थे। हज़रत नसीरुद्दीन सरकार ने दस्त बदस्ता दो जानू बैठे अर्ज़ कर रहे थे। जब दोनों हाजिर हुए तो दस्तूर के मुताबिक ज़मीन चूमी और मजलिस की एक सफ़ में बैठना चाहा। हज़रत ने उन दोनों को देखकर तबस्सुम फरमाया और हाथ के इशारे से कहा कि दोनों मेरे करीब बैठ जाओ। उसके बाद हज़रत अपने मुरीद नसीरुद्दीन से फिर मुखातिब हुए और इरशाद फरमाया कि खुदा की सिफ़ात ऐन ज़ात हैं और हम मुसलमान सिफ़ात को ज़ात से जुदा नहीं समझते। नसीरुद्दीन चिराग देहलवी सरकार ने अपना एक शेर सुनाया और अर्ज़ की कि ग़ुलाम ने भी इस बात को इस तरह अदा किया है। हज़रत नसीरुद्दीन चिराग देहलवी सरकार का कलाम सुनकर हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया सरकार की आंखों में आंसू आ गए। उधर ख्वाजा सैयद मोहम्मद की तरफ देखा। उन्होंने दस्त बदस्ता अर्ज़ की कि आज हरदेव ने हिंदू अक़ैद और ख़यालात का ज़िक्र मुझसे किया था। वो कहते हैं कि खुदा ने अपने सब सिफ़ात देवी देवताओं में तकसीम कर दिए हैं। हज़रत ने फरमाया, नसीरुद्दीन ने जो कलाम सुनाया उसमें बहुत अच्छी मिसालें हैं। हम लोगों को इतनी फुर्सत कहाँ है कि इस बात पर गौर करें कि हिंदू का अक़ीदा क्या है और मुसलमानों का अक़ीदा क्या है। हम तो इस हैरत में सरशार हैं कि दरिया बुलबुले के अंदर क्यों कर समा गया। नसीरुद्दीन के सीने में इश्क के सिवा और किसी चीज़ की गुंजाइश नहीं। हम इसमें हैं और वो हम में है। जैसे खुशबू जो गुलाब के अंदर भी है और बाहर भी। खुशबू गुलाब के फूल से जुदा नहीं है और जुदा भी है। हिसाब के अंदर जो मद की लकीर खींची जाती है वो बेकार भी है और बाकार भी है। ख़त व किताबत में लिखा गया मज़मून बोलता भी है और ख़ामोश भी है। हम इस ज़िंदगी के दुख से रोते हैं और सुख से हंसते हैं, मगर हमारा ये रोना और हंसना बच्चे की तरह है जो नींद में कभी रोता है और कभी हंसता है, जबकि हकीकत में ना वो रोता है और ना ही हंसता है। फिर हज़रत साहब ने हरदेव को मुखातिब करते हुए फरमाया, हरदेव, असल चीज़ अपनी पहचान है। हम बाहर की पहचान में मसरूफ़ रहते हैं और ख़ुद अपने अंदर की पहचान को भूल जाते हैं।
ہم اختیار والے بھی ہیں اور بے اختیار بھی ہیں، ہم موجود بھی ہیں اور غیر موجود بھی ہیں۔ بس نصیر الدین نے ٹھیک کہا ہے کہ باکار بھی ہیں اور بیکار بھی ہیں۔ ہر دیو ایک ہی ذات کی یہ سب تجلیاں ہیں، یہ سب روشنیاں ہیں، یہ سب گہما گہمیاں ہیں۔ ایک صورت سرمدی ہے جس کا اتنا شور ہے، ورنہ ہر ذرہ ازل سے تا ابد خاموش ہے۔ حضرت نے جب یہ الفاظ زبان مبارک سے بیان فرمائے تو تمام حاضرین رونے لگے۔ شیخ نصیر الدین نے حضرت کے قدموں میں سر رکھ دیا اور ان پر ایک وجد کی حالت طاری ہو گئی۔ حضرت نے ہر دیو کی طرف نظر اٹھائی، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ان آنسو میں ساری کائنات ہر دیو کو ہچکولے کھاتی دکھائی دے رہی تھی۔ حضرت نے ہر دیو کو فقط دیکھا، کچھ فرمایا نہیں، مگر وہ کانپنے لگا۔ ہر دیو نے حضرت کے آنسو کے اندر سب کچھ دیکھا اور وہ بے خود ہو کر حضرت کے قدم چومنے کے لیے آگے بڑھا، مگر جو ہی کھڑا ہوا کسی چیز نے اس کے اندر ناچنا شروع کر دیا اور وہ حضرت کے قدموں کی طرف بڑھنے کی بجائے سرمستی سے مجلس میں ناچنے لگا۔ ہر چند وہ اپنے آپ کو اس بے ادبی اور گستاخی سے باز رکھنا چاہتا تھا، مگر خود پر اس کا اختیار ہی نہ رہا تھا۔ شاید یہی اختیار اور بے اختیاری ہی تھی، اسے آسمان اور زمین حرکت و جنبش اور رقص کرتے نظر آئے۔ وہ بے ہوش نہیں ہوا تھا، بلکہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، سب کچھ سمجھ رہا تھا۔ اس کے اندر کیا ہو رہا تھا، وہ کیوں ناچ رہا تھا، اس کی وجہ اس کی سمجھ سے باہر تھی، اس کا سبب اسے معلوم نہ تھا۔ اسے دیکھ کر اس کے حضرت بھی کھڑے ہو گئے، ساری مجلس کے حاضرین بھی کھڑے ہو گئے۔ خواجہ محمد نے نہایت خوش گفتاری میں شیخ نصیر الدین کا مقطع گانا شروع کیا۔ در سینہ نصیر الدین جز عشق نمی گنجد، این طرفہ تماشا بین دریا با حباب اندر۔ خواجہ محمد جز عشق کے نمی گنجد کے لفظ کی بار بار تکرار کرتے تھے۔ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی سرکار کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ ہر دیو ٹک ٹکی باندھے حضرت کی طرف دیکھے جا رہا تھا۔ اس نے حضرت نظام الدین اولیاء سرکار کے آنسو میں اپنے ملک کو دیکھا، اپنے ماں باپ کو دیکھا، کرشن جی کی مورتی کو دیکھا۔ وہ بانسری بجا رہے تھے، بانسری کے سر خواجہ محمد کے گانے کی آواز سے ملے ہوئے سنائی دیتے تھے، اور اسے ایسا دکھائی دے رہا تھا جیسے کرشن جی بانسری بھی بجا رہے تھے اور اس کے ساتھ ناچ بھی رہے تھے، اور جز عشق نمی گنجد کی تکرار بھی کر رہے تھے۔ کچھ دیر کے بعد ہر دیو بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ ہوش آیا تو مجلس برخاست ہو چکی تھی۔